निशां को देख कर इनकार कब तक पेश जाएगा। अरे एक और झूठों पर कयामत आने वाली है। देखिए शाह साहब, बड़ी अजीब बात है। अभी मुनाजरा शुरू हुआ है और आपने फिर वही ना पहले वाली जो है वो डंडियां मारनी शुरू कर दी हैं। आपने ये कहा कि एक बात पे हमें इख्तलाफ है और दूसरी पे नहीं है। अब जब इख्तलाफ है तो उसका मंतिकी नतीजा ये हुआ कि एक फरीक एक बात मानता है और दूसरा फरीक दूसरी बात मानता है। तो इसमें मैं आपकी बात कहाँ से मान गया हूँ जी? अगर मैं आपकी बात दूसरे हिस्से में भी मान गया हूं, जो आप जिस तरह आप कह रहे हैं, यानी कि आप कहते हैं कि मिर्जा साहब ने नौजुबिल्लाह खुदाई का दावा किया, तो जनाब फिर ये तो अजीब बात है, फिर इख्तलाफ तो ना हुआ ना। आप अपने फिक्रात पे गौर करें। मुझे लगता है आपको ज्यादा गर्मी लगी है, कोई ठंडा ठंडा पिए और जरा गौर से अपनी ऑडियो को सुन ले। जज़ाकल्लाह। जी जनाब, तो ये शुरू से ही अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह शाह साहब जो थे, ये जो गिरे हैं, ये जो बहुत बड़ा शेर लेके आए थे, मुजाहिदीन खत्म नबूवत कह रहे थे हमारा शेर आ रहा है। ये शेर साहब की शुरू में जो पटखनियाँ जो इनको पड़ी हैं, जो गिरे हैं ये, तो अल्हम्दुलिल्लाह आप देखेंगे ये पूरे मनाजरे में संभले नहीं है ये। बहरहाल ये देखें, इन्होंने कोई मेरी ऑडियो यहाँ पे लगाई है जी नाज़रीन। तो इन्होंने कहा कि 14 सेकंड के बाद मैं अपनी ऑडियो जो है वो दोबारा सुनूं। आइए सुनते हैं। उसके ऊपर इनको हमारे साथ कोई इख्तलाफ नहीं है, यानी मुबश्शिर शाह साहब इस बात को मान गए हैं कि ये कहना ये बिल्कुल सही झूठ है कि जमात अहमदिया मुसलमान अल्लाह ताला को वहदहु ला शरीक नहीं मानती। तो जज़ाकल्लाह मुबश्शिर शाह साहब, आपने ये मान लिया। तो जो पहला हिस्सा था, गोया आप कंफर्म कर दें कि जो जी नाज़रीन, अब मैं इसके बाद तो सिर्फ ये कह रहा हूँ कंफर्म कर दें। अब ये जो मैंने मेरी ऑडियो देख लें, क्या मैंने इसमें गलत बात किया है? मैं तो इन्हीं की बात को मैंने रिपीट किया है। अब ये इन्होंने मुझे नहीं समझ आया कि इन्होंने क्यों ये ऑडियो भेजी है, सवाए इसके कि खाम खा का हिस्सा था उसके ऊपर हमारा कोई इख्तलाफ नहीं है। और आप ये बात मान गए हैं कि जमात अहमदिया जो है वो अल्लाह ताला को वहदहु ला शरीक ही मानती है। जज़ाकल्लाह, ये कंफर्म कर दें ताकि हम दूसरे हिस्से की तरफ फिर आगे बढ़ते हैं। जज़ाकल्लाह। जी नाज़रीन, सुन ले, ये जो है ना, जो कहता है कि सियानी बिल्ली खंबा नोचे। जी डॉक्टर साहब, ठंडा ठंडा पियेंगे। ये आपने क्लिनिक पर ही लोगों को, मरीजों को, जो मरीज आते हैं उनको ही पिलाइएगा। अच्छा, आप मौजू की जानब आ जाए, फिर क्या ख्याल है? मुझे लगता है आप ना ऑडियो पे ऑडियो बस फेंकते रहेंगे, वक्त बर्बाद अपना भी करेंगे और दूसरों को भी आपने फजूल ही अपने जैसा समझा कि बस उनका भी वक्त बर्बाद करें। पहले भी आप ऐसे ही करते रहे हैं, यही आपकी फितरत है। अच्छा जी, आप आ जाए मौजू की जानब। मेरा दावा यह है कि मिर्जा गुलाम कादियानी ने खुदाई का दावा किया। इसके ऊपर मैं अब आपको दलील पेश करता हूँ। जी, तमाम अहबाब ये ज़रा नोट कर लें कि शाह साहब ने अभी सही जो है ना पलटनियाँ लेनी शुरू कर दी हैं। यानी एक ऑडियो में एक बात कह रहे हैं, उससे अगली ऑडियो में अपनी बात को ही ये काट रहे हैं। ठीक है ना? पहली ऑडियो में इन्होंने ये माना कि जनाब एक हिस्सा में हमें कोई इख्तलाफ नहीं है, और अब ये उसी बात के ऊपर, यानी कि वो जमात अहमदिया क्या मानती है, ही मानती है, बी मानती है, अब इसको मौजू बना रहे हैं और ये कह रहे हैं कि हमने दिल में झांक के नहीं देखा। बिल्कुल ठीक बात है, दिल में झांक के आपने नहीं देखा, लेकिन जो बात आपने मान ली है, जिस बात पे हम अग्री कर गए हैं दोनों फरीक, उसको अब मुतनाज़े ना बनाएं। अब आप मान चुके हैं कि आप एक बात के ऊपर हमारा झगड़ा नहीं है, तो अब आप उसके ऊपर झगड़ा क्यों बना रहे हैं? जज़ाकल्लाह। जी जनाब, शाह साहब, आप दलील जितनी देर जो है अपने दावे की पेश करने लगे हैं,
میں ایک دفعہ پھر ریمائنڈ کرا دوں سارے دوستوں کو کہ آڈیو سن لیں. شاہ صاحب اس بات کو مان گئے ہیں کہ پہلے حصہ میں ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے، یعنی یہ درست بات ہے کہ جماعت احمدیہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو خدا نہیں مانتی. ہمارا ایک ہی اللہ ہے، ہم اسی کو وحدہ لا شریک مانتے ہیں، اور ہم اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کو معبود نہیں مانتے، اور اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو ہم خالق نہیں مانتے، وغیرہ وغیرہ. جزاک اللہ. جی ناظرین، یہاں پہ دیکھیں قرآن پاک ہمیں واضح طور پر یہ حکم دیتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ آؤ اہل کتاب سے کہو کہ آؤ وہ بات جو ہمارے میں کامن ہے اس کے اوپر اکٹھا ہو جائیں، اور وہ یہی ہے اور یہ بات ہے کہ تم بھی ایک خدا کی عبادت کرو، ہم بھی ایک کرتے ہیں اور ہم بھی ایک خدا کی عبادت کرتے ہیں، یعنی کہ تم بھی ایک خدا کو مانتے ہو، ہم بھی ایک خدا کو مانتے ہیں. یہ جو مولوی 2 نمبر مولوی جو اپنے آپ کو اسلام کی طرف منسوب کرتے ہیں، ان کو یہ بات بھی برداشت نہیں کی کہ جب میں نے کہا ہے کہ ایک بات جو کامن ہے، چلیں ہم اگری کر گئے ہیں، تو یہ چونکہ مسلمانوں کی قرآن پاک کو تو یہ مانتے نہیں ہیں، ان کو تو اپنے اصول ہیں، یہ گھر کے کتنا ہوم میڈ اصول بنا لیے ہیں ان مولویوں نے. تو یہ دیکھیں اس بات کی ہی بجائے اس کے وہ کہتے ہیں کہ ہاں اچھی بات ہے، قرآن پاک نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے، چلو مان جاتے ہیں. انہوں نے اپنے اقرار کے باوجود یہاں پہ جناب انہوں نے پھر اس کے بعد اسی بات کو متنازع بنا دیا جس بات کو یہ مان چکے تھے، اور قرآن پاک کی واضح تعلیم جو ہے اس سے انحراف انہوں نے کر دیا. جی ڈاکٹر صاحب، روحانی خزائن جلد نمبر 5 ہے، صفحہ 565 ہے، آئینہ کمالات اسلام. مرزا صاحب کہتے ہیں فَكُنْتُ فِي هَذِهِ الْحَالَةِ لَا أَدْرِي مَا كُنْتُ مِنْ قَبْلِ. کہتے ہیں کہ جناب مجھ پر ایک ایسی حالت طاری ہوئی کہ میں نہیں جانتا کہ اس سے پہلے میں کیا تھا. اس کے بعد مرزا صاحب پہ جو حالت طاری ہوئی ہے اس میں جناب وہ کہتے ہیں کہ جناب ہاں جی کنتو اقول انا نرید نظاما جدیدا و سماعا جدیدتا اردا جدیدتا. کہتے ہیں کہ پھر میں نے یہ کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ایک نیا نظام کو بنانا چاہتے ہیں اور نئے آسمان کو بنانا چاہتے ہیں اور نئی زمین کو بنانا چاہتے ہیں. پھر مرزا صاحب کہتے ہیں خلقت السماوات اور والارض، اور میں نے آسمانوں اور زمینوں کو تخلیق کیا، بنایا اولاً سب سے پہلے بصورت اجمالیت، صورت اجمالیہ کے اندر بنایا. ٹھیک ہے جی. اور ولا تفریقہ فیہا ولا ترتیبہ، اس میں کوئی تفریق اور ترتیب نہیں تھی. پھر اس کے بعد مرزا صاحب کہتے ہیں کہ پھر ہم نے جو ہے نا اس کو ترتیب دیا اور اس کو جو ہے نا بڑی خوبصورت شکل میں ترتیب دیا. اور آگے یہ عبارت چلتی رہتی ہے. کہتے ہیں قلت انا زینا السماء الدنیا بمصابیح. مرزا صاحب جناب کہتے ہیں کہ جناب جب وہ کیفیت مجھ پہ طاری ہوئی تھی نا، پھر میں نے جو ہے نا آسمانوں کو، دنیا کے جو آسمان ہے اس کو جو ہے نا مزین کیا مصابیح کی طرح. اور پھر آگے یہ سارا چلتا رہتا ہے. ابھی تک جو یہ جناب یہ ریفرنس میں نے آپ کو دیا ہے، اس کو آپ کس تناظر میں لیتے ہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مرزا غلام قادیانی کی مراد اس سے کیا تھی؟ یہ ناظرین دیکھ لیں مرزا صاحب کی کیا مراد تھی. یہ دیکھیں کیا لکھا ہوا ہے، یہ کیا لکھا ہوا ہے، یہ کشف نہیں لکھا ہوا یہاں پہ ہے. یہ دیکھیں عجیب، یہ جاہل مولوی ہے. سامنے جواب بھی لکھا ہوا ہے. ہاں مرزا صاحب یہ لکھ رہے ہیں کہ یہ جب ہو گیا ہے تو میری کشف سے میری جو ہے وہ الہام کی طرف میری توجہ جو ہے وہ پھری. لکھا ہوا ہے کہ کشف ہے، اور اس کے باوجود یہ دیکھیں یہ لوگ کتنے جاہل خود بھی بنتے ہیں اور دوسروں کو بھی بناتے ہیں. ناظرین اس کے ساتھ ساتھ ایک نہایت ہی اہم نقطہ خاکسار آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہے، اور وہ یہ کہ یہ ان مولوی صاحب کو آپ دیکھیں گے کہ یہ اس مناظرے کے دوران ایک لفظ کے اوپر بڑا زور دیں گے کہ لا ادری، اور یہ اس طرح سے یہ گویا پیش کریں گے کہ جناب مرزا صاحب نے تو لکھ دیا تھا کہ مجھے گویا پتہ ہی نہیں تھا کہ میں جناب اس کشف کے دوران میں نے کیا کچھ دیکھا. تو پھر ان کو یاد کیسے رہ گیا اور مرزا صاحب نے
یہ اپنا کشف لکھ کس طرح سے دیا. ناظرین، جب تک ان مولوی صاحب کے ذہن میں یہ نہیں گیا کہ اس کشف والی عبارت کے اوپر یہ پھنس نہیں گئے، تب تک انہوں نے اس عربی عبارت کا جو لا ادری والا حصہ تھا اس کا درست ترجمہ کیا، اور یہ وہی ترجمہ ہے جو یہ مولوی صاحب کی زبانی میں آپ کو سنا رہا ہوں. اس ترجمہ کو غور سے سنیں، کیونکہ یہ مولوی صاحب اسی مناظرہ میں آگے جا کے اپنے اس بیان کردہ ترجمہ سے بھی مکر جائیں گے. گویا کہ وہ جو کہتے ہیں نا، سیانے کہتے ہیں کہ جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے. یہ یہاں پہ دیکھیں کیا ترجمہ کر رہے ہیں. مرزا صاحب کہتے ہیں فَكُنْتُ فِي هَذِهِ الْحَالَةِ لَا أَدْرِي مَا كُنْتُ مِنْ قَبْلِ. کہتے ہیں کہ جناب مجھ پر ایک ایسی حالت طاری ہوئی کہ میں نہیں جانتا کہ اس سے پہلے میں کیا تھا. جی ناظرین، سن لیا، مولوی صاحب خود یہاں پہ مان رہے ہیں کہ حضرت مرزا صاحب نے یہ لکھا ہے کہ میرے پر ایک ایسی حالت طاری ہوئی کہ میں یہ نہیں جانتا کہ اس سے پہلے میں کیا تھا، اس سے پہلے میں کیا تھا. لیکن اسی مناظرہ میں آگے جا کے جب مولوی صاحب پھنسنے لگے تو کہنے لگے جناب کہ مرزا صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ مجھے کشف، جب کشف پورا تھا جو دیکھا مرزا صاحب نے، وہ سارے کا سارا کشف ہی یاد نہیں رہا. یعنی کہ دونوں میں دیکھیں کتنا فرق ہے. ایک شخص یہ لکھ رہا ہے کہ جو کشف سے پہلے والی حالت تھی وہ مجھے نہیں یاد رہا کہ کیا حالت تھی. یہ کہہ رہے ہیں کہ کشف کے اندر والی حالت میں مجھے یاد نہیں رہی. واہ جی واہ مولوی صاحب، کیا بات ہے، کیا باتیں آپ کی ہیں، شرم بھی نہیں آتی جھوٹ بولتے ہوئے. اور آپ دیکھیں گے کہ جوں مناظرہ آگے بڑھے گا، یہ جناب نہ صرف یہ کہ اس ترجمہ اپنے بیان کرتے ہوئے ترجمہ سے مکر گئے، بلکہ یہ آخر تک جہاں ان کو موقع ملا یہ اسی اپنے جو ہے اپنا تبدیل شدہ ترجمہ اور ایک نئے کلیم کو لے کے سامنے آئے جو کہ اپنے ان کے خود بیان کردہ ترجمہ کے بھی خلاف ہے. اچھا ناظرین، بڑی عجیب بات آپ کو یہاں پہ شاید لگے کہ کاشف صاحب نے یہاں پہ لکھا ہے کہ پہلا حصہ مکمل ہوا. ان کی مراد یہ ہے کہ جو ہمارا جو تھا نا کہ جماعت احمدیہ وہ اللہ تعالیٰ کو ہی وحدہ لا شریک مانتی ہے، وہ حصہ مکمل ہوا. لیکن وہ بات ان صاحب کو پھر کھٹکی ہے. ان کو یہ شرم نہیں آئی کہ دیکھیں قرآن پاک میں تو اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ مسلمانوں کو یہ نصیحت کرتے ہوئے کہ اہل کتاب سے یہ کہو کہ آؤ وہ بات جس کے اوپر ہمارے میں اور تمہارے میں کوئی اختلاف نہیں، کم از کم اس بات پہ تو اکٹھے ہو جائیں، اور وہ یہ ہے کہ تم بھی ایک اللہ کی عبادت کرتے اور ہم بھی ایک اللہ کی عبادت کرتے ہیں. قرآن پاک کی اس واضح تعلیم کو پسے پش ڈالتے ہوئے اس مولوی نے، یہ جو 2 نمبر مولوی جو ہیں جنہوں نے اپنے گھر سے ہوم میڈ میں کہتا ہوں انہوں نے اپنے ہی کچھ سٹینڈرڈ بنا لیے ہیں اور اس کو اسلام کا نام دے دیتے ہیں، ان کو یہ بات ایک آنکھ نہیں بھائی کہ جناب یہ ہم کیوں اس بات پہ ہم کامن ہو جائیں، کیوں مان جائیں کہ جماعت احمدیہ بھی اسی خدا کی عبادت کرتی ہے، اسی اللہ کی عبادت کرتی ہے جس کی عبادت ہم کرتے ہیں. تو بہرحال یہ دیکھیں اب یہ جھگڑا ڈال کے بیٹھ دیں گے، میں نہ مانوں. وہ کون سا پہلا حصہ جی کاشف صاحب، کون سا پہلا حصہ، پہلا دوسرا حصہ مناظرے کا کون سا ہے؟ یہ تو میں پوچھ رہا ہوں آپ سے. یہ پہلا حصہ ہے، یہ کس نے آپ کو کہا ہے جی آج کے مناظرے کے 2 حصے ہیں؟ جب میں مناظرہ کر رہا ہوں میں اس چیز کو ایکسیپٹ ہی نہیں کر رہا. ہماری ایک ہی موضوع کے اوپر گفتگو ہے کہ آیا مرزا قادیانی نے خدائی کا دعویٰ کیا کہ نہیں. یہ پہلا دوسرا حصہ کون سا ہوتا ہے؟ آپ کو تو شرائط ہی نہیں طے کرنی آتی اور بات کر رہے ہیں آپ، معاون بن گئے ہیں آپ مناظر کے. اچھا ناظرین یہ دیکھیں، یہ پوسٹ ہے انہوں نے خود بھی لگائی ہے. اس پوسٹ میں پڑھیں، یہ لکھا ہوا ہے جس طرح یہ کہنا سری جھوٹ ہے، اور آگے لکھا ہوا ہے اسی طرح. ٹھیک ہے، اب یہ دیکھیں گے کہ آگے یہ شاہ صاحب اس بات سے انکار ہی کر دیں گے کیونکہ انہوں نے یہ بات جو تھی انہوں نے خام خواہ کا ایک کہتے ہیں نا کہ ایشو اٹھانا تھا کہ 2 حصے نہیں ہیں، اس کا ایک حصہ ہے، تو انہوں نے اس بات کا انکار ہی کر دیں گے کہ یہاں پہ اسی طرح کا یا اسی طرح کا لفظ موجود ہے آج کے ہماری صحبت میں. آگے چلتے ہیں. اور آپ لوگوں نے جو فیضان نبوت نام کے گروپ کا وہ جو پوسٹر تیار کیا اس کے اوپر آپ نے کیا لکھا ہے؟ اس میں بھی وہی ہے جو میں نے کہا ہے کہ مرزا غلام قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کیا کہ نہیں کیا. یہ جناب یہ عنوان کی بات کر رہے ہیں، یہ عنوان کے ٹائٹل کی بات کر رہے ہیں اور اندر والی بات کو جان بوجھ کے
मौलवी साहब खा गए हैं एज यूजुअल, इनको आदत है बात का बतंगड़ बनाने की। बहरहाल जी जनाब बशीर शाह साहब, जज़ाकल्लाह, आपने एक हवाला दिया। इससे पहले कि मैं आपको इस हवाला के बारे में कुछ अर्ज करूं, मेरा ये ख्याल था कि आप कोई ऐसी मिर्ज़ा साहब की तहरीर पेश करेंगे जिसमें दो टोक लिखा होगा कि मिर्ज़ा साहब ने ये लिखा हो अपने बारे में कि नौज़ बिल्लाह मैं खुदा हूँ, या मिर्ज़ा साहब ने ये लिखा हो कि जनाब ऐ मेरी जमात के लोगों मेरी इबादत करो, या मिर्ज़ा साहब ने ये लिखा हो कि जनाब मैं जनाब सबसे बढ़ के हूँ, वो मैं एक ही हूँ इस दुनिया में। लेकिन आपने ये जो इबारत पेश की है, इसके ऊपर कमेंट करने से पहले एक बात वाज़ेह कर दें कि क्या आपके पास कोई ऐसा हवाला मौजूद है जिसमें मिर्ज़ा साहिब ने दो टोक ये लिखा हो कि ऐ लोगों मैं मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी खुदा हूँ, या मेरी इबादत करो, वगैरह वगैरह। ये ज़रा क्लैरिफाई कर दें प्लीज़, फिर मैं इस जो है आइना कमालात इस्लाम के हवाला के ऊपर बात करता हूँ। जज़ाकल्लाह। जी नाज़रीन, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात इसलिए है कि देखिए अगर मिर्ज़ा साहिब ने ये खुदा ना खास्ता खुदाई का दावा किया होता तो खुदाई का दावा करने का फ़ायदा क्या है अगर वो अपनी इबादत ना करवाएं। देखें ना, खुदाई का दावा नौज़ुबिल्लाह करने का फ़ायदा क्या अगर वो ये ना दावा करें कि मैंने सारी कायनात को पैदा किया है वगैरह वगैरह। तो इनको चाहिए था पहले तो उस तरह की जो है वो कोई तहरीर लेके आते वाज़ेह दो टोक जिसमें लिखा होता, लेकिन ये तो उस तरह की तहरीर नहीं लेके आई, ये तो मिर्ज़ा साहब के एक कश्फ को उठा के ले आए है जी, और उसको जानबूझ के ये इस कश्फ को ये लोगों से ये छुपा के कि ये कश्फ है, ये तोड़ते मरोड़ते हैं और इनको शर्म भी नहीं आती। बहरहाल देखते हैं अब ये क्या कहते हैं। ये हजरत मसीह ने खुदाई का दावा नहीं फरमाया, ऊपर लिखना था ना फिर कि जमात अहमदिया भी मानती है कि नहीं मानती। उन्वान तो आपने खुद दिया है, ये हमने तो नहीं पोस्टर तैयार किया। जी नाज़रीन, ये देखें कितना जाहिल ये मौलवी है, ये सिर्फ इसके उन्वान की बात कर रहा है और नीचे की बात नहीं कर रहा। ये देख लें, ये पूरी की पूरी इबारत को हजम करने की कोशिश कर रहा है, शर्म भी नहीं आती इसको। अब आप मुकर रहे हैं खुद जो है ना, ये पोस्टर आप फैला रहे थे हर जगह के ऊपर, हाँ जी, और अब जो है ना आप मुकर गए हैं, अपने ग्रुप के अंदर ही मुकर गए हैं। ये झूठ और दजल बयानी अब आपने शुरू कर दिया है। ये तो फ्रॉड दे रहे हैं ना, फ्रॉड कर रहे हैं। ये तो भागने का एक रास्ता है कि नहीं जी आज के दो मौजू हैं, कमाल हो गई है। तो आपने लिखना था उन्वान के अंदर दो मौजू लिखने। नाज़रीन देखें, उन्वान के अंदर दो मौजू लिखने थे है जी, और बाबा ये क्या है, ये स्टेटमेंट जो है ये इस पोस्टर का हिस्सा नहीं है। लेकिन जनाब ये देखें, और उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, उल्टा हमें कह रहे हैं कि हम भागने की कोशिश कर रहे हैं। वाह मौलवी साहब वाह, कुर्बान जाए तुहाडे झूठियां ते हैं, तुहाडे झूठ माशाल्लाह। बाहर नाज़रीन इस वक्त ये जो इनके मुंतजिम हैं, ये नायब हैं, इन्होंने कुछ फरमाया, देखें क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे ऑडियो करनी पड़ रही है जनाब। मैंने ऊपर तमहीदी गुफ्तगू के अंदर ये बात दोहराई थी कि आज का मौजूद ये है कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने खुदाई का दावा किया है या नहीं। जनाब डॉक्टर यही साहब, हमारा मौजूद यही है कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने खुदाई का दावा किया है या नहीं। तो आप अगर इस तरह का कोई और आपका कोई मामला होता ना, ये पोस्टर को लेकर आपने को बात करनी होती तो शुरू के अंदर आप मेरी ऑडियो को तरदीद कर देते। आपने कोई तरदीद नहीं की, बस ये गलती है कि तुसी फरमा के आपने कहा जी आयशा साहब ठीक है। अब आप उस पहली सिक्के को छोड़ें, उस पर बात नहीं हो रही। हमारा बात ये हो रही है कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने खुदाई का दावा किया है या नहीं। जी नाज़रीन ये देखें, ये ना खाद्य दा गवाह डट्टू है जी। अब देखें इन्होंने इनको बचाने की कोशिश कर रहे हैं अपने जो मुनाजर है। हालांकि जो मुनाजर जब एक बात अपनी ऑडियो में मान गया है कि हमारा एक बात में इख्तलाफ है एक में नहीं है, तो गोया वो खुद मान गया कि दो टॉपिक थे आज के, ठीक है। तो अब इनको दरमियान में आने की जरूरत नहीं थी, इनको चाहिए था अपने मुनाजर को कहते कि जनाब चले एक पे हमारा जो है वो इख्तलाफ है ही नहीं, तो चलो ठीक है आप दूसरे पे बात करो। लेकिन मौलवी तो फिर मौलवी है ना, वो मौलवी अगर झूठ का साथ ना दे तो फिर मौलवी तो ना बनेगा ना, है जी। इसके ज्यादा मैं अब क्या कहूँ। डॉक्टर साहब ये जो हवाला मैंने दिया है सारे आपको, मुझे पता है आपकी नजर कहाँ पे है, वो हवाले तो हम बाद में देंगे आपको। तो अभी तो वो तो आपने वो पॉकेट बुक संभाली हुई है ना,
हम वो पॉकेट बुक अभी बाद में उसको देखेंगे, अभी तो वो हवाले देंगे जो पॉकेट बुक में भी नहीं है, ठीक है जी। तो एक तरीकाकार होता है ना जी मुनाजरे का दलाइल भी देने का। नाज़रीन आप देखेंगे इस पूरे मुनाजरे में मैंने पॉकेट बुक का एक भी हवाला नहीं दिया इनको। इनको जो मैंने हवाले दिए हैं असल जो है जो मिर्जा साहब किताबों के दिए हैं, लेकिन बस ये हर दफा खाम खाम ये शोशा छोड़ देते हैं पॉकेट बुक से। असल में ये लोग डरते बहुत हैं। पहले तो मुझे ये बताए ना, मिर्जा कादियानी कहता मुझ पे वो हालत तारी हुई है और मैं नहीं जानता कि वो मैं पहले क्या था बाद में क्या था, और फिर मैंने सोचा कि मैं नया आसमान बनाऊं जमीन बनाऊं, फिर मैंने नए आसमान जमीन बनाए। अब बताएं ये आसमानों जमीनों को बनाना जो है ना, ये खुदा का काम है या खुदा के बंदों का काम है? और ये बात कि भाई ये मौजू आज के दो हैं, जब ये हमारे मुआविन मुनाजिर गुलाम नबी नूरी साहब ने इब्तदाई तमहीदी गुफ्तगू की थी, उसके बाद आपने टोका क्यों नहीं था कि नहीं जी आज तो हमारे दो मौजू हैं, ये आपने गलत कहा है? हाँ जी, झूठ बोल रहे हैं आप डॉक्टर यहिया साहब, अभी से दजल बयानी शुरू कर दी है, फ्रॉड वो ही आपका पुराना तरीका है। पुराने मुनाजरों में भी आप इस तरीके से झूठ दजल बयानी करते रहे हैं। सारे आप मर्जियों ने ये कसम खाई हुई है कि झूठ ही बोलना है, फ्रॉड ही करना है, खुद ही मुनाजरे का मौजू देके उससे मुकर रहे हैं। अभी आपने पोस्टर जो बनाया उसमें भी एक ही मौजू लिखा हुआ है, अभी आपने दो मौजू बना दिए। जी नाज़रीन ये देखें, इसको कहते हैं कि पक्का झूठा मौलवी। ये देखें ये जो पोस्टर का हवाला दे रहे हैं ये क्या है इसमें? इस पोस्टर के अलावा मैं कोई बात कर रहा हूँ, पोस्टर को ये मान रहा है कि पोस्टर ठीक है, लेकिन वही बात जो मैं पोस्टर के ऐन मुताबिक कर रहा हूँ, ये मौलवी उस बात को कह रहा है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ। अब आप खुद फैसला करें कि ये कितना झूठा इंसान है, ये किस कदर झूठ बोलते हैं, और ये इसके मुआवन को देखें, ये झूठ की मुआवनत करने वाला ये शख्स है। अल्लाह ताला ही इनको हदायत दे। हाँ हाय शाहजी, एक तो मैं क्या करूं, मैं जनाब मेरी आदत नहीं आपकी तरह ना बढ़ के इस तरह की बातें करने की, लेकिन देखें आप मेरे ऊपर तो जो इल्जाम लगा रहे हैं कि आपने शुरू में कर लेना था। आपने जब पहली ऑडियो यहाँ पे या पहली या दूसरी ऑडियो में ये खुद इकरार कर लिया कि कोई इख्तलाफ नहीं है, तो अब इस बात को छोड़ दें। मैं अब आपको मुनाजरे से दौड़ने नहीं दूंगा इंशाल्लाह। जब इख्तलाफ नहीं है तो नहीं है, ये अब लोग खुद ही डिसाइड कर लेंगे कि जनाब हमारा इख्तलाफ नहीं था तो इसका क्या मतलब है, ठीक है। अब उस बात को छोड़ रहे हैं हम भी, मैं भी अब दूसरे हिस्सा की तरफ जा रहा हूँ, ठीक है। अब आप घबराए नहीं, मैं भी अब दूसरे हिस्से की तरफ जाके मैंने आपके ऊपर एक सवाल फेंका और आपने अभी तक उस सवाल का जवाब नहीं दिया। जी नाज़रीन देखा, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि चले टाइम ज़ाया ना हो, अब एक बात चल रही है तो मुसलसल से चले, लेकिन ये मौलवी साहब मजाल है, ये हमेशा यही करते हैं। ये मैंने देखा है, इनको पता होता है कि जनाब मैंने मुनाजरा हार जूँगा, झूठ को भी ये पता होता है कि मेरे कोई पाँव नहीं है, इसलिए ये कोशिश करते हैं कि लंबी वीडियो बन जाए और उसमें से ये कट पेश करके तो फिर ये थोड़ा सा आवाम को दिखाएं, और उसके आगे पीछे अपने इश्तिहार भी लगा देते हैं कि जनाब हमें चंदा दो, ताकि ये लोगों को तासर भी मिल जाए कि बड़ा मुनाजरा जनाब हमने किया है, और असल में ये पूरी बात दिखाएं भी ना। ये हमेशा से यही करते हैं। मेरा सवाल ये है कि जनाब शाह साहेब, आप ये दावा कर रहे हैं कि मिर्जा साहब ने खुदाई का दावा किया नबूवत के साथ साथ, तो क्या आप हमें कोई ऐसी दो टोक मिर्जा साहब की तहरीर दिखला सकते हैं जिसमें ये लिखा हो कि नौज बिल्ला, मिर्जा साहब ने अपने बारे में लिखा हो कि नौज बिल्ला वो खुदा हैं, या मिर्जा साहब ने ये लिखा हो कि मैं खुदा हूं और मेरी इबादत करो, या इससे मिलती जुलती की बात लिखी हो दो टोक अल्फाज में। देखिए मैं इसकी मिसाल देता हूं, अल्लाह ताला कुरान पाक में वाज़े तौर पर फरमाता है अपने बारे में, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाह एक है, ठीक है। तो मिर्जा साहब ने अगर उसको दो बनाने हैं तो हमें वाज़े तौर पे वो तहरीर चाहिए, ये इस तरह की दो नंबरी नहीं चाहिए। जज़ाकल्लाह।